عليكم وفارسينا سره تعلق لرو ماني 10 لکه روپۍ رسي ایما کینسل بیماری ده ایما پلار ډېر غریب دی موسه چې مدد کاش سی پلار ته پټي آتا هاک پلار مو ریټایر شوی دی په موسه چې روپۍ مدد کاش अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और मैं वालों तो सलाम कहूँ सलों नपास दाए मो बशेर निकल चुकुमारे दी बो नेरो ट्रांसप्लांट मसला दे और दी की मतलब से समो तो कुम डिमांड अस्पताल न मिलो शवे देगा टोटल 30 लाख रुपए दी 30 लाख रुपए के नो मतलब समोसा तकरीबन 6-7 लाख रुपए कुम अजमत का वागा मोला का उनके खर्च सकरा होता 6-7 लाख रुपए मो सब बराबरी शुरू दी और 6-7 लाख रुपए उन्हें अलावा मतलब से दी सुकुम बीमारी नहीं कोई पैसे रची आगा 30 लाख रुपए दी 30 लाख रुपए ډېری مشکل دي زه هغه خلکو ته دغه کوم دا التجا کوم دا سوال وته کوم مو سره دی هغه کې لږ مدد وکړي هغه کسان چې هغه مله زو وسدوري دی هغه واس لري هغه د 50000 شپې 2000 لاکھ چلو واس لري خدای په نامي او اهل بیت په نامي مو سم مله دې شي کې لږ مدد وکړي پر میولونو مو سره کوم دینه مخکې شو مدد کړي او ډېر مله کسانو مدد وکړو مو ته پیسې مې سره وستولې بهر ملکونه راغی کلی نه مله خلک مال کو سیمو ته وستولې زه هغه ډېر شکر گزار یم आना बाद के तकरीबन 6-7 लाख रुपए जमा हुई 6-7 लाख ना बाद के मतलब से दीमो मन दे मोदा तो टेस्टों में इसमें हुकूमत को आगा यू टेस्ट 40,000 45,000 रुपए मना लोडी तकरीबन आगाश पे गुला कर रुपए हमना लोड आली उस बकाया हुकूमत दीबो ने मतलब 15-16 लाख रुपए मोता उस ब्या कमीगी कचूक वजदौरी भी बाहर मुल्कों की दी और दुबई की दी ऑस्ट्रेलिया की दी नूर जापान की दी अमेरिकी की हुकूमत की दी जावत था होस्ट कौन समोसा दी बीमारी के लिए हेल्प पर सवकी और बच्चे मतलब तकरीबन 14 साल बच्चे थे यदि जिंदगी वाल खुदा लोस के लिए खुदा ना अलावा ना वो हाल क्लोज के लिए जागोई सारा मतलब सिर्फ सब वास भी ना अस्सलाम वालेकुम ढेर शुक्रिया अदा करूँ अस्सलाम वालेकुम दिमाग पर बेवार उड़नो ना इवा जिलके दे पर में जनसे न रगली दे CMS रावल पिंडे के दे और इतनी गरीबी कैंसर बीमारी दे और दीनी तो तकरीबन 30 लाख रुपए खर्चा रही तो से भी स्क्रीन बोन दी सदा कुम CMS दो ता डिमांड वे करे दे गाबा तो तबरीखी तो इदे फ्लोर देर गरीब दे और गरीब मिसाल सुने वासा के दलो पल किली की पटाए उचे वगैरह खर्च करी दी तो तकरीबन 6-7 लाख रुपए तो खपल जोता मतलब अरेंज करी दी वो बल दा नूरा जो समादात करे बाहर मुल्कों ना आगा तकरीबन तो टोटल 12 लाख रुपए 200 जमा हुई थी और दिन टोटल तकरीबन 30 लाख रुपए खर्चा की गई 30 लाख तकरीबन 18 लाख रुपए दो नूरा कमाए दे आगा सिर्फ और सिर्फ अस्पताल सुकून बोन मेरो खर्चा दे आगा 12 लाख रुपए 18 लाख रुपए कमी दी नगन अलावा अस्पताल दे नूरा डेरी खर्ची की دا چینل مو دی پر جوړ کړی دی چې زه څوره مونه واسه کېږي زه خپل کورمیوالو وروڼو مدد وکړم د خپلو کورمیوالو وروڼو خدمات وکړم نو تاسو ته زه ریکویسټ کوم زه تاسو ته درخواست کوم چې دغه غریبانو سره تاسو څوره مدد کېږي څوره تاسو واسه کېږي هغه تاسو خامخا د دوی امداد وکړئ د دوی مدد وکړئ د دغې غریبې دا یا مو یو ذات دی مو ناموس دی د مو کورمې ناموس دی د پکار دی مو دغه خدمات وکړئ دغه ناموس خامخا زندګي باج کړو तो से टोलो ढेर शुक्रिया कचूक तो से मदद कोई द कांटेक्ट नंबर तो शो की द कांटेक्ट नंबर से मुसारा बितावा कोई वो बला तो से डायरेक्ट तो से चुक का CMH के तो से पैसे जमा कोई अगर चेक नंबर तो से तबरीही अब चेक नंबर ले तो से CMH क्या पैसे दखिलावा शो कहीं मु डोनेशन पत्रू दखिला हुई काज में चैरिटी एंड फाउंडेशन मु यू जोड़ करे दे दी किया तो से कमुसा मतलब इमदाद को कुमी तरीके से तो सफान दे दी गरीब सा मदद कोई